بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد आप जो है मौलाना को ले आएंगे मैं मौलाना को तारुफ कराऊंगा और तारुफ करने के बाद मौलाना को दावत देंगे। قال النبي صلى الله عليه وسلم انما مثل العلماء في الارض كمثل النجوم في السماء يقتدى بها في ظلمات البر والبحر فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة أو كما قال عليه الصلوات والتسليم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حضرات گرامی جس موضوع پر اس وقت یہ مجلس منعقد کی گئی उसी मौजू पर महदूद रहते हुए इख्तसार के साथ जो बातें इस वक्त मुमकिन हो सकेंगी अल्लाह जल्ला शानहु वो बातें कहलवा भी दें और उनको कहने वाले के लिए और सुनने वालों के लिए नफा बख्श बना दें। इंसानों के तमाम तबकात में और मुसलमानों के अंदर भी मुख्तलिफ तबके हुआ करते हैं। उन तबकों में से एक तबके को कहा जाता है तबके उलमा। इस तबके उलमा की अहमियत मुसलमानों के लिए कितनी है इसकी तशरीह की इस वक्त जरूरत नहीं है, लेकिन एक आयत मैं जरूर पढ़ूंगा। अल्लाह जल्ला शानहु अपने मुतालिक गवाही दे रहे हैं कि मैं तुम्हारा अल्लाह हूं, और इस गवाही देने में फरिश्तों को भी शामिल किया और इंसानों में से उलमा को भी शामिल किया। शहीद अल्लाह अन्हु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म। अल्लाह अपने अल्लाह होने का ऐलान कर रहे हैं और साथ में कहते हैं कि मेरे फरिश्ते भी और इंसानों में से भी अहले इल्म। इससे बड़ा और क्या शर्फ होगा उस इंसान के लिए जो वाकईतन अहले इल्म के तबके में शामिल है। अल्लाह के नबी अलैहि सलातो सलाम का इरशाद मुबारक जो इस पर पढ़ा गया यह हदीस मुसनद अहमद इब्न हंबल में है। इरशाद मुबारक हुआ जैसे आसमान में सितारे हैं वैसे जमीन में उलमा होते हैं। फिर इरशाद फरमाया सितारों के जरिए से लोग रास्ते ढूंढते हैं, अगर सितारे बुझ जाएं तो खतरा यह है कि रास्ता ढूंढने वाले भटक जाएंगे। तफसीला का मौका नहीं है। कुरान करीम में सितारों की तीन खूबियां बयान की गई। एक खूबी यह बयान की गई कि वह आसमान की जीनत है, तो कुरान ने कहा मसाबीह, सितारों को कहा यह आसमान के चराग हैं, और चराग जो हैं जब चारों तरफ अंधेरा होता है तो चराग चमकता है। और दूसरी खूबी बयान की गई सितारों की कि ये रास्ता दिखाते हैं। यह रास्ता कैसे दिखाते हैं वो हम नहीं समझ पाएंगे, वो समंदरों में पता चलता है और रेगिस्तानों में पता चलता है कि सितारों के जरिए से लोग रास्ता कैसे ढूंढते हैं, क्योंकि हमने समुद्री दुनिया देखी नहीं है इसलिए हम ठीक तरह से उसको समझ नहीं पाएंगे। लेकिन यह बात तय है कि समंदरों में रास्ता ढूंढने और एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने का जरिया सिर्फ एक है, वो है सितारे, क्योंकि वहां चारों तरफ सिर्फ पानी ही पानी है। इस पानी में इसके अलावा कोई चीज नजर नहीं आती है, तो सितारों ही के जरिए से वो जगहों का तयन करते हैं। और रेगिस्तान में भी नीचे रेत होगी, ताहद नजर रेत होगी, ऊपर सितारे होंगे, उन सितारों के जरिए से वो तय करते हैं कि हम उस सितारे तक पहुंचेंगे और उन सितारों के जरिए से वो जगहों का तयन करते हैं। तफसीलात का मौका नहीं है। तो गरज यह कि कुरान ने कहा वबिन नजमी हुम यहतदून कि सितारों के जरिए से लोग रास्ता ढूंढेंगे। और चौथा काम सितारों का कुरान ने बयान फरमाया रुजू मल्लिस शयातीन, ये शयातीन के लिए मार है। अब जब सितारों की तीन खूबियां बयान की गई हैं तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के उलमा जमीन पर ऐसे हैं जैसे आसमान के सितारे, तो लाजिमन उलमा के अंदर भी ये तीन औसाफ होने चाहिए। एक तरफ से वो
چمکتے ہوئے ستارے ہوں یعنی مصابی ہوں, اور یہ تبھی ہوگا جب ان کا علم مضبوط, ان کا عمل مضبوط, ان کا کردار صحیح, ان کا اخلاق پختہ, ان کا رویہ درست, ان کے اندر اسلامی غیرت, یعنی جو اسلامی اوصاف کسی عالم کے اندر مطلوب ہیں وہ سارے اوصاف اس کے اندر مگر ہوں گے تو وہ مصابیح فی الارض بن سکیں گے. اور دوسرا کام ستاروں کا بیان کیا گیا کہ وہ لوگوں کو راستہ دکھاتے ہیں, تو ان علماء کی ذمہ داری سامنے آ گئی کہ وہ انسانوں کے لیے راستہ دکھانے والے ہوں گے. اور تیسری خوبی بیان کی گئی ستاروں کی کہ وہ رجوم للشیاطین, کہ گمراہوں کے لیے وہ رجم کر کے ذریعہ ہوں گے. قرآن کریم نے کئی جگہ اس کو بیان فرمایا, اس کے معنی ہے کہ علماء کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ شیاطین کے لیے رجم کا کام بھی کریں. ان تینوں اس تشبیہ کے اس وجہ تشبیہ کو سامنے رکھ کر کے اگر ہم یہ جاننا چاہیں کہ جو لوگ طبقے علماء میں شامل ہو گئے ان کو پہلے یہ بھی طے کرنا ہے کہ ہم واقعتاً طبقے علماء میں شامل حقیقتاً ہیں بھی یا صرف نام لگ گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک طرف سے جب اہل علم کے بڑے فضائل بیان کیے گئے ہیں, وہیں اہل علم کے متعلق یعنی علماء کے متعلق وہ حدیث بھی ذہن میں رہنی چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد مبارک ہے, فرمایا آپ نے سیاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه, لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ اسلام کا صرف نام باقی رہے گا. ولا یبقى من القرآن الا رسم, قرآن صرف لکھا ہوا باقی رہے گا. مساجدها عامرۃ, مسجدیں بڑی پر رونق ہوں گی. وہی خراب عن ہدا, مگر ہدایتوں سے خالی ہوں گی. اور اس کے بعد آگے فرمایا علماءهم شر تحت ادم السماء, اس آسمان کی چھت کے نیچے, اس آسمان کی چھت کے نیچے بدترین مخلوق علماء ہوں گے. من عندهم تخرج الفتن وفيهم تعود, انہیں کے اندر سے فتنے نکلیں گے اور پھر ان فتنوں کے لپیٹ میں وہ خود بھی آ جائیں گے. تو بس یہیں سے ہر اس شخص کو جو طبقے علماء میں شامل ہو گیا, اور ہم تو ظاہر ہے طبقے علماء میں نہیں, ہم تو طبقے طلبہ میں ہیں, یعنی علم کے ڈھونڈنے والوں میں, علم تلاش کرنے والوں میں, علم کے پڑھنے اور سیکھنے والوں میں ہیں. علماء جن کو کہا جاتا ہے وہ کجا. تو بہرحال اب جب نام پڑ گیا, چاہے وہ عالم نام پڑ گیا, امام بن گیا, خطیب بن گیا, اس وقت یہاں مجمع میں کچھ مدارس چلانے والے ہوں گے, کچھ علماء ہوں گے, کچھ فتویٰ دینے والے ہوں گے, کچھ مدرس ہوں گے, کچھ مسجدوں کے امام ہوں گے, کچھ طلبہ کو پڑھانے والے, حصہ پڑھانے والے ہوں گے, یہ اس وقت کا مجمع ہے. اور آج کے لوگ اسی طبقے کو کہتے ہیں یہ آج کے علماء ہیں. یہ خود جانتے ہیں کہ ہم طبقے علماء میں کہاں ہیں, ہمارا تو کہیں اس کے آخری صف میں بھی کہیں نام نہیں آ سکتا, لیکن چونکہ نام لگ چکا ہے تو اس لیے چاہے نہ چاہے ہمیں اپنی ذمہ داریاں سمجھنی ہوں گی. اور اب چونکہ تفصیلات کا موقع نہیں ہے تو میں اختصار کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر آج کے علماء یہ جاننا چاہیں کہ علماء کی ذمہ داریاں کیا ہیں, تو پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ حقیقی صاحب علم بنیں. اور حقیقی صاحب علم بننے کے لیے علم کی پختگی مطلوب ہے, اور علم کی پختگی تب ہوگی کہ جب مطالعہ بھی قوی ہو, مطالعہ بھی وسیع ہو, تمام ایک طرف سے نصوص پر بھی نظر ہو, علوم کے جتنے اہم ترین شعبے ہیں ان تمام شعبوں کے ساتھ ہمارا تعلق ہی نہیں بلکہ ان تمام شعبوں میں ہم عبور پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہوں. اور یہ بات کہتے ہوئے جب یہ خیال آتا ہے کہ ہم میں سے اکثر کوئی بیماری ہو گئی ہے کہ کتابیں جمع رکھیں گے اور مطالعہ نہیں کرتے ہیں, ہمارے اماموں کے پاس کمرے بھرے ہوئے ہوں گے کتابوں کے مگر مطالعہ نہیں کرتے ہیں. تو اب اس وقت کتابیں جو ہیں وہ صرف شو کرنے کے لیے رکھی جاتی ہیں, پڑھنے کے لیے نہیں رکھی جاتی ہیں. ہم پوچھتے رہتے ہیں, اور پوچھتے کیا ہیں, خود بھی اپنا حال یہی ہے کہ صاحب آپ کے پاس معرفت القرآن کب سے ہے, کہ جی 10-15 سال سے ہے. کتنا مطالعہ کیا, کب بیچ میں ایک آدھ صفحہ پڑھ لیتے ہیں. تو رسوخ فی العلم کے لیے مطالعے کی ضرورت ہے, اور صرف محنت کرنے کی ضرورت ہے, کتابیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. پہلا کام تو یہ ہے. اس کے بعد دوسرا اہم ترین کام یہ کہ جب علم ہم نے پڑھا, اس علم پر ہم خود عمل کرنے والے ہوں. جب ہم دوسروں کو بتائیں گے سنتوں پر عمل اور خود عمل نہیں کریں گے, جب ہم دوسروں کو بتائیں گے مستحبات اور خود اس پر عمل نہیں کریں گے, جب دوسروں کو بتائیں گے کہ محرمات اور مکروہات سے بچو اور خود اس پر عمل نہیں کریں گے, اس کے معنی یہ ہیں لما تقول ما لا تفعل کی زد میں آ سکتے ہیں. تو علم کے اندر رسوخ پیدا ہو جائے اور عمل میں پختگی آ جائے, یہ ہماری پہلی ذمہ داری. اور تیسرا اہم ترین کام جو آج کے علماء کا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اسلاف کے نہج اور مزاج کو سمجھنا. اگر اپنے اسلاف کے نہج و مزاج کو نہیں سمجھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ دین کا کام کرتے کرتے دین کو نقصان پہنچائیں گے, فائدہ نہیں پہنچائیں گے.
इसलिए अपने असलाब के नहज उनके मिनहाज को समझना होगा, और वह समझना तभी मुमकिन है कि जब हम उनके सवाने को ठीक तरह से पढ़ें गहराई के साथ, किस सूरत हाल के अंदर वो क्या करते थे, किस सूरत हाल के अंदर वो सख्त हो जाते थे, कहां वो हिकमत अपनाते थे, कहां वो नरमी इख्तियार करते थे, वो तमाम मिजाज जब अपने अंदर पैदा कर करेंगे उसके बाद फिर हम काम कर सकेंगे। इसका तालुक तो सब जात के साथ हुआ, और उसके बाद फिर फरीजा जो उम्मत के उलमा के जिम्मे है वो उनमें से उसको मैं तकरीबन तीन हिस्सों में इस वक्त तकसीम करूंगा। एक तो है दीन की इशाअत, और एक है दीन की हिफाजत, और एक है दीन की तहकीक, और एक है दीन की तौजीह। इशाअत दीन के माना यह है कि उम्मत के हर हर तबके तक दीन पहुंचे, और उस पहुंचने के लिए हमें कौन कौन से रास्ते इख्तियार करने होंगे वो भी सीखने पड़ेंगे। इशाअत दीन सारा का सारा मुस्बत काम है, उम्मत के हर तबके तक दीन पहुंचे, हर मिजाज के लोगों तक दीन पहुंचे, उनके उसलूब के मुताबिक दीन उन तक पहुंचाने की हमारे अंदर सलाहियत पैदा हो जाए, उनकी जुबान के मुहावरा के मुताबिक उन तक दीन पहुंचाने का मिजाज आ जाए, उनकी जुबान में उनको दीन हम समझ सिखाने वाले बन जाएं, ये इशाअत दीन है। और जाहिर है इशाअत दीन हम तभी कर सकेंगे जब दीन पहले खुद जानते होंगे और उस पर अमल भी करते होंगे। इस इशाअत दीन के और तकाजे क्या क्या हैं इसको छोड़कर अगला वाला जुमला, या दूसरा अहम तरीन काम है हिफाजत दीन। और हिफाजत दीन के माना यह है कि जब दीन के अंदर बिगाड़ लाया जा रहा हो, जब दीन को अपने नह से हटाया जा रहा हो, तो उस वक्त उलमा की जिम्मेदारी है कि वह दीन की हिफाजत का काम करें। और इस बात को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दूसरी हदीस में समझाया, आपने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में हर जमाने में एक तबका बाकी रहेगा, कायम रहेगा, उसका काम यह होगा यनफून अनु तहरीफ अल गालीन व इंतहाल अल मुबतिलीन व तअवील अल जाहिलीन, के गुलू करने वालों ने दीन के अंदर गुलू करके जो गलत बातें राइज कर दी होंगी उनको वो साफ करेंगे, व तअवील अल जाहिलीन, और जहालत की बिना पर जो गलत चीजें इस्लाम में दाखिल कर दी गई होंगी उनकी वह सफाई, व इंतहाल अल मुबतिलीन। इस कदर कीमती जुमला इरशाद हुआ है, वो इंतहाल अल मुबतिलीन, जो मुबतिलीन के इंतहाल को भी साफ करेंगे। मुबतिलीन के इंतहाल के माना क्या है, दूसरी कौमों की चीजों को इस्लाम बना करके फिर इस्लाम में फैलाएंगे, हकीकत होगी वो चीज होगी दूसरे कौमों की मगर उसको इस्लाम बनाएंगे और इस्लाम बना करके भी लोग पेश करेंगे। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि मेरी उम्मत का वो तबका इसको भी साफ करेगा, इसकी भी वजाहत करेगा कि ये इस्लाम नहीं है, इस्लाम बना करके पेश किया जा रहा है, इसका इस्लाम का रंग चढ़ाया गया, हकीकत इस्लाम नहीं है। ऐसा ही है जैसे बेशुमार लोगों ने कोशिश की सूद हलाल, बेशुमार लोग आज कोशिश कर रहे हैं औरतों के लिए पर्दा है ही नहीं, जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं नंगे सर नमाज पढ़ना टोपी आई नहीं कहीं, ये टोपी और अमामा कहीं नहीं है नंगे सर नमाज पढ़नी है, बल्कि बाद लोग उसको सुन्नत कह करके हैं, तो ये है वो मुबतिलीन बातिल परस्त, अहले बातिल का शियार लेंगे, उसको इस्लाम बनाएंगे और इस्लाम बनाकर पेश करेंगे, तो उस तबके की जिम्मेदारी इसको भी साफ करना होगा। हिफाजत दीन यानी हर हर जमाने में पैदा होने वाले उन फितरों का दिफा जो इस्लाम के अंदर हो या इस्लाम के बाहर से आ रहे हों, उस दिफा करने का तरीका क्या होगा, तो उसके लिए उसूल समझने होंगे, मिजाज समझना होगा, कहीं ऐसा ना हो कि दिफा करते करते हम दिफा के बजाय अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। और उस दिफा करने में हमारे तबके के उलमा का एक अहम तरीन इम्तियाज रहा है एतदाल, और वह एतदाल क्या है कि साहब हम किसी चीज का दिफा करेंगे उसी दर्जे तक जिसके अंदर जितनी उसके अंदर खामी है, उससे आगे नहीं। मसलन फर्ज करते हैं किसी आदमी के अंदर कोई खामी है जिस खामी के बिना पर वो कुफर के हदूद में नहीं पहुंचा है तो हम उसको काफिर नहीं कह सकते। मैं इसी मिसाल में अर्ज करना चाहूंगा, हजरत मौलाना अनवर शाह साहब नवरल्ला बरकतहू जब मिर्जायत के कुफर को साबित करने के लिए भावलपुर तशरीफ ले गए थे और वहां अदालत में तकरीबन एक हफ्ते तक हजरत के बयानात हुए हैं जिसमें मिर्जायों को काफिर साबित करना था, तो उस वक्त मिर्जायों की तरफ से जो वकील था उस शख्स का नाम था जलालुद्दीन शम्स, वो बहुत काबिल शख्स था पर ज़ाहिर मिर्जाई था, तो उसने दूसरे तमाम एतराजात के साथ एक एतराज ये भी कहा कि साहब इन उलमा का क्या है, ये उनको काफिर कहते हैं वो उनको काफिर कहते हैं, देखिए जो साहब ये बोल रहे हैं ये दोबंद के हैं और तमाम बरेलवी हजरात जो हैं वो इनको काफिर कहते हैं, तो ये उनको काफिर कहते हैं वो इनको काफिर कहते हैं, इनका कुफर इतना आसान है, अगर ये हमको काफिर कहेंगे तो इनके काफिर कहने से हम काफिर नहीं बनेंगे। तो उस वक्त हजरत मौलाना अनवर शाह साहब रहमतुल्लाह तआला ने खड़े होकर फरमाया था, मैं तमाम जमात दोबंद की तरफ से ऐलान करके कहता हूं कि हमने कभी बरेलवियों को काफिर नहीं कहा। और दूसरी बात दोबारा जी कि दिफा करते हुए
हदूद की रियायत, दिफा करते हुए एतदाल पर कायम रहना, यह हमारे उलमा का इम्तियाज है। और अगर कोई शख्स दिफा करते करते हदूद से बाहर निकल गया तो हदूद से बाहर निकलने का नतीजा दिफा होगा या नहीं होगा, खुद अपनी जात को नुकसान होगा, अपने मसलक को भी नुकसान होगा। तो दिफा अन दीन के उसूल को भी समझना है, उसके मिजाज को भी समझना है, उसका एतदाल को भी जानना है, उसका तसल्लुक को भी इख्तियार करना है, उसमें हिकमतें भी बरकरार रखनी है। गरज ये कि इस दिफा के काम को करते हुए जो औसाफ मतलूब हैं इल्म के एतबार से, तदब्बुर के एतबार से, अखलाकी कुव्वत के एतबार से और माहौल के एतबार से। और इस सिलसिले में यह जानना भी जरूरी है कि जिस माहौल में उम्मत दिफा कर रहे होंगे उस माहौल को भी जानना जरूरी है। हमारे यहां कश्मीर में तो नहीं होता, लेकिन हिंदुस्तान के कुछ इलाकों में एक बिदअत है जिसको कहते हैं ताजिया निकालना। अब यहां के लोग समझते भी नहीं वो ताजिया क्या चीज है। मुहर्रम के दिनों में एक जुलूस निकाला जाता है, उसमें कोई झंडा लहराया जाता है और लोग झंडे के पीछे भी चलते हैं और उसके बाद फिर उसमें और इस तरह की कुछ खुराफात होती हैं। बहरहाल वो जो ताजिया लेकर के चलते हैं तो वहां लोग समझते हैं हमारी अलामत ही यही है कि हम मुसलमान हैं। क्यों मुसलमान? हम ताजिया निकालते हैं। तो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह एक मतलब उस इलाके में तशरीफ लेंगे और उसे फरमाया, भाई आप लोग मुसलमान हो? कहेंगे जी हाँ। तुम्हारे मुसलमान होने की अलामत क्या है कि हम ताजिया निकालते हैं? तो आदम फरमाया इसको बाकी रखना, क्योंकि उनके यहां अलामत ही उतनी है मुसलमान होने की। अब अगर इसको भी खत्म कर देंगे, तो उसके बाद फिर उनके पास गया इस्लाम की कोई चीज बाकी? अगर वहां ये कहते हैं ताजिया निकालना बिदअत है, फतवा तो वही है, ताजिया निकालना बिदअत है, इसकी इस्लामी कोई हकीकत नहीं है, तो उनके पास इस्लाम की इतनी चीज बाकी बची हुई थी वो उसको भी कहते हैं। कुछ लोग तो टकराव कश और उसके नतीजे में नुकसान होता, फायदा कुछ नहीं होता। हिकमत और तदब्बुर की एक शानदार मिसाल जो हमारे यहां कश्मीर में है और शायद दुनिया में और भी किसी मुनफरद इलाके में हो सकता पाई जाती होगी, वरना बहुत नादिर मिसाल है वो, कि जब हजरत शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला यहां कश्मीर तशरीफ लाए तो यह बात जहन में रहनी चाहिए कि शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला मसलकन शाफी थे और वह मसलकन शाफी भी अचानक बनना पड़ा था उन्हें, वरना हकीकतन वो शाफी नहीं थे, असल में वो हनफी मसलक थे और उनके मुर्शिद जिनके साथ उनका बैत का ताल्लुक था वो चूंकि शाफी मसलक थे। तादा शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला सोचते रहे कि शायद मैं रूहानी फायदा नहीं उठा पाऊंगा जब तक मैं हजरत अपने मुर्शिद का मसलक इख्तियार न कर लूं, यानी वो जो सोचते थे कि मुझे ऐसा बनना चाहिए मैं बन नहीं पा रहा हूं, तो शायद मैं रुकावट आ रही है मसलक का तबायुन, वो किसी और मसलक के हैं, मैं किसी और मसलक का हूं, इस वजह से मेरी रूहानी तरबियत नहीं हो पा रही है या मैं उस रूहानी तरक्की के उस मंजिल पर नहीं पहुंच पा रहा हूं जिस पर मुझे पहुंचना चाहिए, तो इसलिए मुझे अपने मसलक को छोड़कर अपने मुर्शिद का मसलक इख्तियार करना चाहिए, लिहाजा वो शाफी मसलक बने अपनी रूहानी तरबियत की गरज। और उसके बाद शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला यहां तशरीफ लाए। क्योंकि यहां कश्मीर में इस्लाम इससे पहले हजरत सैयद अब्दुर्रहमान बुलबुल रहमतुल्लाह ताला के तवस्सुल से पहुंचा था और हजरत हनफी थे, हनफी और हनफी के जरिए से इस्लाम दाखिल हुआ था। तो हजरत शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला ने सोचा कि अगर मैं यहां शाफी मसलक को पेश करूंगा तो यहां जिस इस्लाम की दावत लेकर के जो मैं यहां आया हूं वो सिलसिला रुक जाएगा, यहां टकराव हो जाएगा। कुछ कहेंगे हम आज का जो पीर साहब है हमें इसका मसलक इख्तियार करना चाहिए, और कुछ लोग कहेंगे नहीं साहब हमारा जो पुराना पीर था जिसके जरिए हम इस्लाम में मिला है हमें उस पर रहना चाहिए। तो गाय यहां और हनफी और शाफिया का टकराव तो शुरू हो जाएगा और जिस दावत को लेकर के मैं आया हूं वो दावत नहीं फैल सकेगी, तो इसलिए मुझे चाहिए कि अपने शाफी और मसलक होने का मैं इख्फा करूं। चुनाचे इख्फा करते थे और जो लोग इस्लाम कबूल करते थे उनको हनफी के बनने को गए। अजीब बात है, कश्मीर के तमाम हनफी शाफी के जरिए हनफी बने। अगर हजरत ने उस वक्त यह शुरू किया था मेरे जरिए से जो लोग मुसलमान बने उनको मेरे मसलक पर आना जरूरी है, तो उसका नतीजा क्या होता? यहां मसलक के टकराव शुरू हो जाता और जिस तरह से इस्लाम कश्मीरियों ने तेजी के साथ कबूल किया वो सिलसिला रुक जाता। मगर हजरत के दूरअंदेशी का नतीजा यह हुआ कि कश्मीरी मुसलमान बनते गए और हनफी बनते गए शाफी के जरिए से। और हजरत जब नमाज पढ़ते थे तो कोशिश करते थे वो इख्फा करेंगे और इख्फा करके नमाज अदा करते थे, इमाम के पीछे नमाज पढ़ते थे तो शाफी मसलक के उसूलों के मुताबिक नमाज नहीं पढ़ते थे, कोशिशें करते थे हनफी उसूलों के मुताबिक नमाज पढ़े। यानी जो जो चीजें शाफी और मसलक पे की जाती है नमाज के अंदर, जाहिर है वो अक्सर इख्तलाफात जो है वो औला और गैर औला के इख्तलाफात हैं, उसको छोड़ देते थे ताकि अवाम में इंतशार ना हो। तो दिफा अन दीन के सिलसिले में इन तमाम तदबीरों को सामने रखना जरूरी है, ऐसा ना हो कि हम दिफा करते करते अपने मसलक को नुकसान पहुंचाएं, और ऐसा ना हो कि हम जिस चीज का दिफा कर रहे हैं माहौल उसके बरखिलाफ हो। इस चीज को जानना और समझना भी इंतहा ज्यादा जरूरी है। हकीकत यह है कि
انسان کو حکمت مل جائے تو بہت بڑی نعمت مل جائے, بہت بڑی نعمت مل گئی. اور حکمت کا ایک مفہوم یہی ہے کہ کس وقت میں کون سا رویہ اختیار کرنا ہے وہ گر ہاتھ میں آ جائے, کس وقت نرم ہونا ہے, کس وقت سخت ہونا ہے, کس وقت مسئلے کو بیان کرنا ہے, کس وقت اخفا کرنا ہے. کہا جاتا ہے کہ حضرت تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ کسی علاقے میں تشریف لے گئے, وہاں مسجد بہت شاندار تھی, برگاؤں والے نماز نہیں پڑھتے تھے. تو حضرت ان سے پوچھا, بھائی آپ لوگ نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو جب مسجد اتنی شوق سے بنائی ہے؟ کہ لگے جی ہمارے یہاں جو چودھری صاحب ہیں مسجد انہوں نے بڑی شوق سے بنائی ہے, اگر وہ نماز پڑھیں گے ہم بھی نماز پڑھنے لگیں گے, بس چونکہ وہ نہیں پڑھتے ہم بھی نہیں پڑھتے. تو حضرت ان سے ملاقات کرنے کے لیے گئے اور جا کر ان سے فرمایا, چودھری صاحب ہم نے سنا اپنی بڑی شوق کے ساتھ مسجد بنائی ہے. کہنے لگا جی ہاں, اگر اس میں کوئی کمی ہو تو بتائیے ہم وہ بھی پوری کریں گے, مگر آپ نماز, کہنے لگا نماز ہم سے نہیں پڑھی جائے گی. تب کیوں نہیں پڑھیں گے نماز؟ کہنے لگے ہم بڑے شوق کے ساتھ داڑھی بناتے ہیں اور داڑھی سجا کر کے رکھتے ہیں, جب ہم وضو کریں گے تو ہماری داڑھی خراب ہو جائے گی. تو حضرت تھانوی رہا, بس اتنا داڑھی کا ہی مسئلہ ہے؟ کہنے لگا جی ہاں داڑھی کا مسئلہ ہے, میں شوق کے ساتھ صبح کو داڑھی بناتا ہوں. آج تو وہ سمجھ میں نہیں آئے گا وہ داڑھی بنانے کا مطلب کیا ہے. یعنی جیسے یہ بعض لڑکے جو ہیں وہ فیشنوں کے بال بناتے ہیں بڑی محنت کے ساتھ, اسی طرح سے زمانے میں داڑھی بنانے کا فیشن ہوا کرتا تھا نوابوں کے دور میں. جیسے مغلوں کی داڑھیاں ہوا کرتی تھی, وہ بڑے گھنٹوں لگتے تھے ان کے داڑھی کو سنوارنے میں, اور پھر وہ ایسی داڑھی رہے گی پورے دن, اس میں کوئی بال گرنا نہیں چاہیے. تو میں داڑھی بنوایا کرتا ہوں اور جب وضو کرنا پڑے گا تو داڑھی میری خراب ہو جائے گی. حضرت نے فرمایا, بہت اچھا, صرف وضو کرنے کا مسئلہ ہے, چلیے میں آپ کو اجازت دیتا ہوں بغیر وضو کی نماز پڑھیں. کر کے بغیر وضو کی ہو جائے گی نماز؟ کہنے لگا, وہ تو بعد میں دیکھیں گے ہو جائے گی, پھر آپ شروع کر دیں. ٹھیک. چودھری صاحب نے اعلان کیا, تمام گاؤں والے مسجد میں پہنچ جائیں اور سب کو نماز پڑھنی ہوگی, کیونکہ آج کے بعد ہم کو بھی نماز پڑھنی ہے. مگر یاد رکھو, ہم کو بغیر وضو پڑھنی ہے, تم کو وضو کر کے پڑھنی ہے. تو بہت اچھا, نماز شروع ہو گئی. ایک نماز پڑھنے کے بعد اگلی نماز میں چودھری صاحب نے وضو کیا. ان سے پوچھا کہ حضرت کیا بات ہو گئی؟ کہ لگا, بھائی سوچا ہم نے جب پڑھنی ہی ہے تو بغیر وضو کے کیوں پڑھا. ادھر سے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ دعا کرتے رہے, یا اللہ میں نے آپ کے گھر تک اس کو پہنچا دیا, اگلا اصلاح کا کام آپ خود فرما دیں. حکمت اور تدبر ہاتھ میں آ جائے تو بڑی نعمت ہے. تو پہلا کام علماء دین کا اشاعت دین, اور دوسرا کام ہے دفاع دین, اور تیسرا کام ہے تحقیق دین. تحقیق دین کے معنی جو نئے مسائل سامنے آئیں گے ان نئے مسائل کو کس طرح سے حل کرنا ہوگا, یہ تو بڑے فقہ اور بڑے علماء کی ذمہ داری ہے. جیسے اسلامی فقہ اکیڈمی کا ایک اہم ترین کارنامہ جو ہے وہ یہی ہے کہ نئے پیش آنے والے مسائل پر علماء کو جمع کریں گے, اس پہ تحقیقات ہوں گی, تحقیقات ہونے کے بعد پھر ان کے فیصلے ہوں گے. تو تحقیق دین, اور ایک توضیح دین. توضیح دین کے معنی اسلام کے خلاف جو اعتراضات پیدا ہوں گے ان اعتراضات کا جواب کس طرح سے دیا جائے گا, اور جواب کس اسلوب میں دیا جائے گا, اس کے دلائل کیا ہوں گے. ہر زمانے میں اسلام پر اعتراضات نئے نئے قسم کے ہوا کرتے ہیں. آج کے زمانے میں جو اعتراضات ہوں گے وہ اعتراضات خود کبھی اہل علم کی طرف سے ہوں گے اور کبھی غیروں کی طرف سے آئیں گے. ضروری نہیں ہے کہ جو پرانے زمانے کے اعتراضات ہیں وہ آج ہوں گے, اور ضروری نہیں کہ اعتراضات جو ہیں وہ طرح طرح کے اعتراضات ہوا کرتے ہیں. ابھی کچھ دنوں پہلے فون پر کچھ ایک صاحب سے پوچھ رہے ہیں, ملاقات بھی بعد میں ہوئی. وہ کہتے ہیں کہ جی سب لوگ کہتے ہیں اللہ ہے, پھر ہم پوچھتے ہیں جی اللہ ہے تو اللہ کو بنایا کس نے؟ لیکن آج تک کوئی جواب نہیں دے پاتا. خدا کو کس نے پیدا کیا؟ یہ کالج کا لڑکا ہے. کہنا کہ اس طرح کا سوال ہم میں سے سب بے شمار لوگوں کے ذہنوں میں ہے, حتیٰ کہ یہاں یونیورسٹی میں پورا گروپ یہی کام کرتا ہے کہ صاحب اگر خدا ہے تو خدا کو بنایا کس نے؟ اور ظاہر اس کا جواب ہم دیتے ہیں, کیا اللہ تعالیٰ کو کسی نے نہیں بنایا, اللہ تعالیٰ خود ہی. وہ کہتا خود بخود کیسے ہوگا؟ تب یہ جو سوال, اس کو سوال ہم قرآن کی آیتیں پیش کریں گے جو حق ہوں گی, مگر ہو سکتا ہے کہ یہ اس کو سمجھ میں نہ آ جائے. تو اس کے اسلوب میں اس کو بات سمجھانی ہے. توضیح دین کے معنی یہ ہیں کہ ہر زمانے میں پیدا ہونے والے شکوک و شبہات جس زبان میں ہوں, جس لہجے میں ہوں, جس طرز فکر کی بنیاد پر وہ سوالات پیدا ہوئے ہوں, ان سوالات کو وہی طرز فکر کے مطابق جواب دیا جائے. چنانچہ ایک مرتبہ میں نے یہیں یونیورسٹی میں اس طرح کے لڑکوں کو جمع کر کے مرکز سے سب آپ لوگ یہ سوالات ابھارتے رہتے ہیں. کہ لگا جی ہمارے ذہنوں میں یہی سوال ہمیشہ رہتا ہے اور اسی پر بحث ہوتی رہتی ہے. تب سوچنے لگے ان کو کس طرح سے بات سمجھائیں گے. تو ان کو سمجھایا کہ دیکھو آپ لوگ اگر مٹھائی کھاتے ہوں گے تو مٹھائی تو نامی ہے نا اس چیز کو جو میٹھی ہوتی ہے, تو برفی میٹھی ہوتی ہے کیونکہ اس میں کھانڈ ڈالا گیا, لڈو میٹھے ہوتے ہیں کیونکہ اس میں کھانڈ ڈالا گیا, لٹن چائے میٹھی ہوتی ہے کیونکہ اس میں شکر ہوتی ہے, حلوہ میٹھا ہوتا ہے کیونکہ اس میں شکر ہوتی ہے. تو اگر آپ سے سوال کیا جائے گا برفی میٹھی کیوں ہے, آپ کہیں گے شکر کی وجہ سے. اگر سوال ہوگا کہ حلوہ میٹھا کیوں ہے, آپ کہیں گے شکر کی وجہ سے. آپ سے سوال کیا جائے گا پھیرنی میٹھی کیوں ہے, آپ کہیں گے شکر کی وجہ سے. اب اگر آپ سے سوال کیا جائے گا شکر میٹھی کیوں ہے, تو آپ کہیں گے شکر تو خود بخود میٹھی ہے. ایک لڑکا کھڑے ہو کر کہے گا جی بس آگے سر.
ہر چیز زمین کو اللہ نے بنایا, آسمان کو اللہ نے بنایا, ستاروں کو اللہ نے بنایا, انسان کو اللہ نے بنایا, اللہ خود بخود ہے, ایسے ہی جیسے شکر خود بخود مٹی ہے. ظاہر یہ کوئی دلیل نہیں ہے اور یہ فروف نہیں ہے, مگر یہ مثال ہے, اور یہ مثال اقرب الی الذہن ہے, وہ فوراً مطمئن ہو گئے. تو غرض یہ کہ جس زمانے میں جو شکوک و شبہات امت کے اندر پیدا ہوں گے, ان شکوک و شبہات کا دفعیہ کرنا علماء کی ذمہ داری ہے. تو حضرات گرامی, ہم جس خطے میں زندگی گزار رہے ہیں, اس خطے کے حالات ہمارے سامنے ہیں, اور اس خطے کے دین کے حفاظت کے بھی ہم ہی ذمہ دار ہیں, اس کے اشاعت کے بھی ہم ہی ذمہ دار ہیں, اس کے پھیلانے کے بھی ہم ہی ذمہ دار ہیں. یعنی ہمیں اپنے مدرسے بھی قائم کرنے ہیں, ہمیں اپنی مسجدیں بھی آباد رکھنی ہیں, ہمیں مسلمانوں کو دین بھی سنانا ہے, ہمیں کو مسائل کا جواب بھی دینا ہے, ہمیں طرح طرح کے یہاں کے حالات جو دینی شعبوں میں پیدا ہوتے ہیں, ان تمام حالات کو ہمیں سمجھنا بھی ہے, اور سمجھنے کے ساتھ پھر کس طرح کی صورتحال میں دین کا کام ہم کیسے کریں گے, یہ بھی ہمیں فیصلہ کر رہے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم مل جل کر کے رہیں, انڈیویجول اپنے طور پر کوئی قدم نہ اٹھائیں, اپنے بڑوں سے مشورے کریں, جن کے تجربات ہیں, جو دور اندیشیاں رکھتے ہیں, ان سے سیکھیں, اور خود اپنے فیصلے خود ہی نہ کریں. جہاں سخت ہونا ہوگا یہ بھی سیکھنا پڑے گا سخت کہاں ہونا چاہیے, جہاں نرم ہونا ہوگا یہ بھی سیکھنا پڑے گا کہ نرم کہاں, کس جگہ پر کون سا طرز عمل اختیار کیا جائے. اگر ہم یہ نہیں سیکھیں گے تو کبھی خدا نخواستہ اخلاص کی بنیاد پر بھی آدمی نقصان کر جاتا ہے, اور اپنے آپ کو نقصان کر جاتا ہے. واقعہ بہت مشہور ہے کہ جب ایک وہ شاہین جو ہے وہ اڑ کر کے کسی بڑھیا کے گھر میں پہنچا, اور جب بڑھیا نے دیکھا کہ ہاں طوطے کی چونچ بھی مڑی ہوئی ہے اور اس کے ناخن بھی بڑے ہوئے ہیں, تو بڑھیا نے سوچا کہ کسی غیر مہذب گھر میں آج تک رہا ہے جو انہیں آج تک سے ناخن بھی نہیں کاٹے, اور چونچ بھی چارے کی ٹیڑھی ہو گئی ہے, یہ ٹوڑی ٹیڑھی چونچ سے یہ تو کھا بھی نہیں سکے گا کچھ. تو اس نے کیا کیا کہ سب سے پہلے تو نیل کٹر لایا, اس کے ناخن ہی کاٹ دیے, اور اس کے بعد پھر پلاس لا کر کے اس کی چونچ ٹھیک کی. اب اس کے بعد پھر وہ بےچارہ چل سکتا ہے, اور اس کے بعد آگے چل کر کے پھر وہ بفر طالب علم, سب نے وہ واقعہ پڑھا ہوگا. کیا مانا اس کے؟ مانا یہ ہے کہ بڑھیا کے اندر اخلاص تو تھا, اور اس اخلاص کی بنیاد پر اس نے ایک اچھا قدم اٹھایا, مگر نقصان کیا اس کا, کیونکہ طریقہ اسے معلوم نہیں تھا. تو اخلاص ہونا ہی کافی نہیں ہے, اخلاص کے ساتھ ساتھ طریقہ عمل جاننا بھی ضروری ہے. تو اس لیے حضرات گرامی, ہم چاہے نہ چاہے طبقے علماء میں ہم کا ہمارا نام داخل ہو چکا ہے. ہم میں سے چاہے کوئی صرف حافظ ہو, اور حافظ بھی ایسا گوکو قرآن یاد نہیں, لیکن پھر بھی کہیں گے یہ مولوی. ہم عالم ہوں, چاہے ہم کو نحویں بھی پڑھنی پڑھانی نہ آتی ہو, چاہے نحو کا قاعدہ بھی ہمارا یاد نہ ہو, چاہے ہماری عبارتیں بھی صحیح نہ ہو, لیکن ہم پڑھ گیا. یہاں کشمیر میں تو جس نے داڑھی رکھی وہی مولوی, جو ہی مسجد کا جس نے داڑھی رکھی, چاہے بیچارہ وہ کل کا کالج کا لڑکا تھا, اور کالج کا لڑکا تھا تبلیغ میں جڑ گیا, اس کے بعد پھر داڑھی رکھ لی, یہاں کے لوگ اس کو بھی مولوی کہتے ہیں. ہمارا نام جس طبقے میں شامل ہو چکا ہے, اب اس طبقے کے تقاضے کیا کیا ہیں وہ ہمارا ہم کو اپنے اندر پیدا کرنے ہوں گے. علم کا رسوخ وہ بھی اپنے اندر پیدا کرنا ہے. اگر خدا نہ خواتا ہمارے علم کے اندر نقص رہا, تو ہم فائدہ پہنچانے کے بجائے نقصان پہنچائیں گے. اخلاقی قوت ہمارے اندر ہونا ضروری ہے. اگر اخلاق صحیح نہ ہوئے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم کسی کو مسا سمجھائیں گے, اور مسا سمجھاتے سمجھاتے اگلا والا کہے گا کہ صاحب مسئلہ تو بتایا, مگر ان کا اخلاق صحیح نہیں ہے. بیان کریں گے اخلاق صحیح ہونا ضروری ہے. رحم کے اخلاق, ہمدردی کے اخلاق, برداشت کے اخلاق, حسن سلوک کے اخلاق, اپنا رویہ صحیح ہو, اپنی زبان صحیح ہو, اپنا مزاج صحیح ہو, یعنی جے علماء ربانیین کا جو طرز عمل ہوا کرتا تھا, بس وہی طرز عمل ہمارا ہونا چاہیے. نہ یہ کہ ہم گالی کے جواب میں گالیاں دیں, نہ یہ کہ کوئی آدمی ہاتھ پاؤں اوپر کرے یہ آستین چڑھائے گا تو ہم بھی آستین چڑھانے والے, نہیں, ہمارا مزاج یہ نہیں ہوتا. علماء کا جو انداز ہونا چاہیے, بس وہی مزاج ہونا چاہیے ہمارا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ سے نہایت ہی ناگواری کے مسائل بھی پوچھے گئے, پر حضرت جواب میں وہی طرز عمل اختیار کرتے تھے. تفصیلات کا اس وقت موقع نہیں ہے. کہتے ہیں حضرت مولانا حسین مدنی نور اللہ برکاتہ بخاری شریف کا درس دے رہے تھے, پرچہ آیا, اس پرچے میں کسی نے لکھا تھا حضرت ہم نے سنا ہے آپ حرامی ہیں, تو بجائے اس کے کہ حضرت مشتعل ہو جاتے, حضرت مشتعل نہیں ہوئے. کہنے لگے بھائی یہ پرچہ آیا ہے, کسی صاحب نے لکھا ہے کہ ہم نے سنا آپ حرامی ہیں. تو میرا جواب یہ ہے کہ میں فیض آباد کے فلاں گاؤں میں پیدا ہوا ہوں, وہاں میرے والد میری والدہ کا نکاح ہوا تھا, اس کی گواہ اب بھی وہاں موجود ہے, وہاں جا کے تحقیق کرتے. تو غرض یہ کہ
हमें सीखना है बहुत कुछ, किस तरह से अपने इस माहौल के अंदर हमें दीन का काम करना है। आपके मुखालिफाना माहौल में, और वो मुखालिफ जो हैं वो आपकी मुखालफतों के नहीं, वो गलतफहमियों का शिकार है, वो नहीं समझते हैं कि आप कितने कीमती काम किए हुए हैं। हमारा जितना कीमती काम है, इस कीमती काम को न समझने वाला अगर नहीं समझ पा रहा और इसलिए उसके मुखालफत करता है, तो हमें यहां से मुखालफत नहीं करनी है, बल्कि उसके साथ वैसा रवैया अख्तियार करना है कि कल को वह कहने लगे कि साहब हक पर तो तुम ही थे, मगर अफसोस कि मैं समझ न सका, हम आज तक गलतफहमियों में थे, इस गलतफहमियों के नतीजे में हम तुमसे दूर रहे हैं और उसका हम नुकसान उठा रहे हैं। चुनांचे जहां जहां के उलमा ने अपना रवैया सही रखा, अपना तर्ज अमल सही रखा, एतदाल पर कायम रहे, मिजाज उनका अखलाक का था जैसा नबी का वारिस होना चाहिए, वैसा किरदार जिन्होंने अपनाया, अल्लाह जल्ला शानहू आगे चल करके उनको जरूर जरूर फुतुहात का एक दरवाजा खोल देते हैं उनके लिए। तो मेरे भाइयों, ये जो इस वक्त मुंतशिर बातें अर्ज की गई, ये तो असल में सारी तमहीदें थी, असल में हमारे मेहमान मोहतरम हजरत मौलाना खालिद सैफुल्ला रहमानी दामद बरकातुहुम, जो बहुत खुशकिस्मती से तशरीफ फरमा हुए और ये उजलत में ये प्रोग्राम उन्होंने दे दिया, तो असल में खिताब उन्हीं का होगा और उन्हीं के खिताब से हम सब मुस्तफीद हो जाएंगे। मैं इस पर ज्यादा तफसील तो नहीं बयान करना चाहूंगा, बस इतना मुख्तसर समझें कि इस वक्त पूरी दुनिया में फिका अकेडमियां काम कर रही हैं। यहां बर सगीर में जो मुमताज तरीन फिका अकेडमी है, वो मुमताज तरीन फिका अकेडमी हजरत मौलाना काजी मुजाहिदुर इस्लाम नवरल्लाह बरकतहू उसके मुअस्सिस थे, और इस वक्त उसके रूह रमा हजरत मौलाना खालिद सैफुल्ला रहमानी है। इन्हीं की इल्मी और फिक्री काविशों का नतीजा है कि वो अकेडमी हर अगले दिन रोज अफसों तरक्यात के राह पर गामजन है, और बेशुमार मुश्किल तरीन मसाइल, बल्कि बार दफा हम देखते हैं कि जो आलमी फिका अकेडमियां हैं उस तरह से उन फिका अकेडमी में मसाइल हल नहीं होते हैं जिस तरह से इस्लामिक फिका अकेडमी हमने मसाइल हल होते हुए देखे। तो उसके जनरल सेक्रेटरी, अल्लाह जल्ला शानहु ने तौफीक अता फरमाई कुरान करीम का शानदार तरीन तर्जमा और उसके बेहतरीन हवाशी मरतब करने के अल्लाह ने तौफीक अता फरमाई। अल्लाह जल्ला शानहु अपनी बारगाह में उस खिदमत कुरान को कबूल फरमाए। बल्कि जब हमसे लोग पूछते हैं कि जी हम कुरान की तफसीर पढ़ना चाहते हैं तो कौन सी पढ़ें, हम उनसे पूछते हैं भाई मुफस्सल तफसीर पढ़ना चाहते हो या मुख्तसर, कल का जी मुफस्सल भी बता दीजिए मुख्तसर भी बताइए। तो जब कोई पूछता है मुफस्सल तफसीर अगर पढ़नी है तो मारिफुल कुरान पढ़ो, और अगर मुख्तसर तफसीर पढ़नी है तो उसमें दो हैं, या तो आसान तर्जमा है कुरान मौलाना तकी उस्मानी साहब का, या आसान तर्जमा है कुरान आसान तफसीर मौलाना खालिद रहमानी की। और आप भी बेतकल्लुफ अपने दोस्तों को मशवरा दें कि जब कोई आपसे कॉलेज के तलबा पूछते रहते हैं कि हम तफसीर पढ़ना चाहते हैं क्या पढ़ें, जो वो मुख्तसर से मुख्तसर पढ़ना चाहेंगे तो मौलाना तकी उस्मानी साहब का हवाला देकर बताएं, और जरा उससे तफसीर पढ़ना चाहेंगे तो फिर मौलाना खालिद सैफुल्ला का तर्जमा कुरान यहां श्रीनगर में अवेलेबल है, उसका हवाला दे सकते हैं और उसका फायदा होगा। और जब कोई आदमी चाहेगा उससे मुफस्सल पढ़ना चाहे तो फिर बारिकुल कुरान। अल्लाह जल्ला शानहु तौफीक अता फरमाए कामुसुल फिक्ह जैसी कीमती किताब जो उलमा के लिए सरमाए बसीर सरमाए सआदत है मौलाना ने मुरतब फरमाई। इसके अलावा किन किन इदारों में क्या क्या अल्लाह ताला शानहु काम ले रहे हैं, अल्लाह जल्ला शानहु कामों को कबूल फरमाए। और एक पहलू और भी है जो बिल्कुल छुपा हुआ और दबा हुआ है, और वो पहलू ये कि वैसे तो असल में कल शाम इसका तआरुफ हो जाना चाहिए लेकिन उस वक्त जल्दी में वो बात नहीं हो सकी। हमारे बुजुर्गों का एक अहम तरीन सिलसिला है बैत सुलू का सिलसिला, जैसे हमारा इल्मी सिलसिला है वैसे हमारा इस्लाही सिलसिला भी है, और वो इस्लाही सिलसिला मंबा उसका बनता है हज़रत हाजी इमदादुल्लाह नवरल्लाह बरकतहू। तो हज़रत हाजी इमदादुल्लाह नवरल्लाह बरकतहू से उनके खलीफे खास थे हज़रत गंगोही, हज़रत गंगोही के खलीफे खास थे हज़रत मौलाना खलीफ सहारनपुरी, हजरत मौलाना खलीफ सहारनपुरी के खलीफे खास थे हजरत मौलाना ज़करिया साहब, हजरत मौलाना ज़करिया साहब के खलीफे खास थे हजरत मुफ्ती महमूद साहब, हजरत मुफ्ती महमूद साहब नवरल्लाह बरकतहू के खलीफा में से यहाँ कश्मीर में हजरत मौलाना रहमतुल्लाह साहब और मौलाना मुफ्ती अयूब साहब हैं। बस ठीक इसी तरह से हजरत हाजी इमदादुल्लाह रहमतुल्लाह ताला के खलीफे खास थे हजरत थानवी, हजरत थानवी रहमतुल्लाह ताला के खलीफे खास थे हजरत मौलाना मसीउल्लाह खान साहब, हजरत मौलाना मसीउल्लाह खान साहब से इस्लाही ताल्लुक था मुफ्ती अब्दुल रशीद साहब का, फिर हजरत मौलाना अशरफ थानवी रहमतुल्लाह ताला के खलीफे खास थे हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब हरदोई, हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब हरदोई के खुलाफा में से हजरत मौलाना नूरुद्दीन तराली, हजरत मौलाना नूरुद्दीन तराली ने इजाजत अबरारुल हक में हजरत मौलाना हमीदुल्लाह साहब को, और हजरत मौलाना हमीदुल्लाह साहब की तरफ से इजाजत हासिल है मुफ्ती अब्दुल रशीद साहब को। बस ठीक इसी तरह से हमारा सिलसिला ये रूहानी में हजरत मौलाना हजरत हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की नवरल्लाह बरकतहू के खलीफे खास हजरत मौलाना हजरत गंगोही, हजरत गंगोही रहमतुल्लाह ताला के खुलाफा में से एक खलीफा थे हजरत शाह
عبدالرحیم رائے پوری اور حضرت شاہ عبدالرحیم رائے پوری کے خلیفہ خاص تھے حضرت مولانا حضرت شاہ عبدالقادر رائے پوری. حضرت شاہ عبدالقادر رائے پوری رحمہ اللہ تعالیٰ کے اہم ترین خلفہ میں سے حضرت مولانا سید ابوالحسن علی ندوی رحمہ اللہ تعالیٰ. حضرت مولانا ابوالحسن علی ندوی رحمہ اللہ تعالیٰ سے اصلاحی تعلق مولانا خالص سیف اللہ رحمانی کا. پھر حضرت مولانا عظیم ندوی رحمہ اللہ تعالیٰ کے خلیفہ خاص حضرت مولانا رابع صاحب اور حضرت مولانا رابع صاحب کی طرف سے اجازت حاصل ہے حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی کو, جیسا کہ میں نے سنا ہے اللہ جل شانہ نے علمی سلسلہ بھی عطا فرمایا, تحریری سلسلہ بھی عطا فرمایا, علم فکری سلسلہ بھی عطا فرمایا. اللہ جل شانہ اور ترقیہ سے اور ان کے علوم اور ان کے افکار سے امت کو اور زیادہ مستفید فرمائے. میں اور زیادہ وقت میں بیچ میں حائل نہیں ہونا چاہتا ہوں, ویسے بھی 10 منٹ زیادہ ہو گئے ہیں. تو انشاءاللہ اب ہم ان کے انتہائی مفید ترین خطاب سے فائدے مند ہوں گے. ایک ایک لفظ کو قیمتی نقطہ سمجھ کر کے محفوظ رکھیں, اور صرف محفوظ ذہن میں نہیں رکھنا ہے بلکہ اسی کے مطابق ہم اپنا اگلا لائحہ عمل, چاہے ہم میں سے کوئی مدرس ہو, چاہے ہم میں سے کوئی مسجد کا امام ہو, چاہے کوئی حفظ پڑھانے والا ہو, چاہے کوئی مدرسے کا محتمیم ہو, ان تمام چیزوں کو ہم جواہر و لال سمجھیں اور اس کے بعد پھر اس کو اپنے حرز جان بنائیں اور اسی کے مطابق انشاءاللہ ہم اپنا مستقبل کا سفر جاری رکھیں گے. میں اختصار کے ساتھ پھر عرض کروں گا, اللہ جل شانہ نے علماء کے لیے جو کام مقرر فرمائے ہیں وہ ایک حفاظت دین, اشاعت دین, تحقیق دین اور توضیح دین. ان چاروں کی تھوڑی تھوڑی سی تشریح سامنے آ گئی. اللہ جل شانہ اس معیار کو پورا کرنے کی جتنی صلاحیتیں مطلوب ہیں ہم سب کے اندر پیدا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.